पूरी दुनिया की तरह अमेरिका से भी मोमिनीन की एक बहुत बड़ी तादाद ज़ियारात के लिए इराक जाती है। दौरे हाजिर में इस हवाले से ग्लोबल हुसैनी मिशन जैसे इदारे मुतहर्रिक किरदार अदा कर रहे हैं। Assalamu alaikum, folks, this is On Naqvi and right now I am at JFK Terminal 8 and we are all set ready to depart for Karbala and for Ziyarat Imam Hussain alayhi salam. All my best wishes and prayers for all those watching. आप सब लोग मेरी दुआ में रहेंगे और आप नजफ़ टीवी को भी सब्सक्राइब करें और मैं अपने फेसबुक पेज से भी और आप हमें देख सकेंगे। तो आपसे यही इल्तमास है कि आप हमें अपनी दुआ में याद रखें, हम आपको अपनी दुआ में याद रखेंगे। इस वक्त मौजूद हैं हम JFK पे और हमीद भाई स्पेशली हमें आज छोड़ने आए हैं। हमीद भाई क्या कहना चाहेंगे? अल्लाह ताला सबको ये ज़ियारत नसीब फरमाए, समझे ना, बहुत बड़ा मकाम है, समझे ना, हज़रत इमाम हुसैन का दिन है, समझे ना। उन्होंने इस्लाम के खातिर अपने साहबा कराम और अपने बच्चे और 20 बच्चों को कुर्बान किया है और इससे बड़ी कुर्बानी कोई दे नहीं सकता। बिल्कुल इमाम हुसैन इस्लाम ने दी है और इस्लाम के लिए झुके नहीं, रब के आगे झुके, कुफार के आगे अपना सर नहीं झुकाया बेशक और सजदे में सर कटा दिया। बहुत ये आप में सबको जो भी जा रहे हैं तो मेरे हमीद भाई के लिए दुआ करना हुआ, इंशाल्लाह अल्लाह ताला मुझे लेके जाए इंशाल्लाह। तो ये हमीद भाई से आप सुन रहे थे जिनका ताल्लुक अहले सुन्नत वल जमात से है, मगर हुसैन की मोहब्बत के लिए किसी भी किसी भी मकतबा फ़िक्र का होना ज़रूरी नहीं है। आप किसी भी मकतबा फ़िक्र से हैं, आप हज़रत इमाम हुसैन से मोहब्बत कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ कि इस वक्त लोगों की जो आमद है उसका सिलसिला जारी है। JFK टर्मिनल 8 पे इस वक्त हम मौजूद हैं। राना नुमान अली, थैंक यू वेरी मच। वी शुड बी एंटरिंग वेरी सून और साथ साथ जो अपडेट्स हैं वो हम आपको देते रहेंगे। ज़ायरीन की सफरी ज़रूरियात के मद्देनज़र मुतअद्दिद एयरलाइंस अमेरिका से इराक तक मुनासिब कीमतों में महफूज सफ़र की सहूलियात फ्राहम कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम साथ मैं हूँ ऑन नकवी और इस वक्त नजफ़ टीवी के प्लेटफॉर्म से हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं JFK एयरपोर्ट जमैका क्वींस न्यूयॉर्क से। और इस वक्त यहाँ पे मौजूद हैं जो सफ़र इश्क का जो सिलसिला इस वक्त शुरू किया गया है, जिसको हम लम्हा ब लम्हा आप तक पहुँचाएँगे नजफ़ टीवी के तफस्सुस से। उसमें आज इस वक्त जो लोग हैं, जो ज़ायरीन हैं, वो इस वक्त JFK एयरपोर्ट पे पहुंच चुके हैं। हम आपको दिखाएंगे कि जो चेक इन का प्रोसेस है वो जारी है और इस वक्त बाकी लोग जो अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह और टिकट्स और अपनी PCR टेस्ट उसको इस वक्त स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं। जी सामने ख़वातीन हज़रात, एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर और हम आपको लम्हा ब लम्हा जो अपडेट्स हैं वो देते रहेंगे नजफ़ टीवी के इस प्लेटफॉर्म से, ताकि आपको हम साथ बताएं कि सफ़र इश्क जो है उसका जो सिलसिला है वो जारी है। इस वक्त हम JFK एयरपोर्ट पे मौजूद हैं और जो जितने भी ज़ायरीन हैं उनकी चेक इन का सिलसिला जो है वो जारी है। यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि ग्लोबल हुसैनी मिशन की जानिब से जो चेयरमैन मोहसिन शाह साहब ने एक सिलसिला शुरू किया उन खुशकिस्मत लोगों का जिन लोगों के नाम लकी ड्रॉ में निकले और उन लोगों को करबला की जाने की और ज़ियारत इमाम हुसैन की जो सादत नसीब हो रही है, उनमें से एक तो खुश नसीब मैं ख़ुद हूँ और जिसके लिए मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ ग्लोबल हुसैनी मिशन का और मोहसिन शाह साहब का। इसके अलावा मेहदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जिनसे मैं आपकी बात करवाऊँगा और मैं आपको बताऊँगा कि मेहदी साहब उन खुशकिस्मत लोगों में से हैं जिनका एक्चुअल लकी ड्रॉ में नाम निकला। क्योंकि होता ये है कि जब भी लकी ड्रॉ की बात की जाती है तो वो जर्नल उसके बारे में ये परसेप्शन होता है कि लकी ड्रॉ शायद लोगों को दिखाने के लिए, एक्चुअली ऑन ग्राउंड कभी वो बंदा नहीं मिलता जिस बंदे ने एक्चुअली वो विन किया होता है। तो आज हम आपको उस बंदे से मिलवाएंगे और हम उनसे उनके तासुरात जानेंगे कि वो क्या महसूस कर रहे हैं बेसिकली, कि वो आज इस सादत के लिए वो मुंतखब हुए हैं और उसके लिए ये आज मैं आपकी बात करवाना चाहूँगा उनसे। ये देखें ज़ायरीन जो हैं इस वक्त आलमोस्ट अपने अपने पेपर वर्क का इस वक्त काम कर रहे हैं और ये क्यूज़ हैं और मेरे साथ असलम मेहदी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से? मेहदी साहब, मैं ये इस वक्त हम नजफ़ टीवी पे लाइव हैं और मैं इस प्लेटफॉर्म के तवस्सुत से ये जानना चाहूँगा कि आप उन खुशकिस्मत लोगों में से हैं जिनको लकी ड्रॉ में जिनका बेसिकली इस मुक़द्दस सफ़र के लिए नाम निकला। होता क्या है कि जनरली लोगों को
جب بتایا جاتا ہے کہ ڈرا ہو رہے ہیں اور اس میں خوش قسمت لوگوں کے نام نکلتے ہیں تو لوگ اس پہ بلیو نہیں کرتے. لوگ کہتے ہیں شاید ڈرا ہی چل رہے ہیں, ونر آج تک کبھی نہیں دیکھا. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اس وقت. گلوبل حسینی مشن کے چیئرمین محسن شاہ صاحب کی طرف سے جو ایک ہدیہ پیش کیا گیا اور ان خوش قسمت لوگوں کو کربلا کے لیے جو ٹکٹس دیے گئے. بالکل جناب, بالکل یہ صحیح ہے. اور میرا نکلا تھا جبکہ پچھلے دعا میں نکلا تھا اور اس وقت کووڈ کی وجہ سے حالات ایسے تھے میں نہیں جا سکا. لیکن جیسے یہ حالات ٹھیک ہوئے تو محسن شاہ نے مجھے بولا کہ آپ جانا چاہتے ہیں. واہ, یعنی یہ بھی ہو سکتا تھا کہ یہ آپ تو پچھلے سال سے نہیں گئے تو کینسل ہو گیا, مگر انہوں نے اپنی کمٹمنٹ کو قائم رکھا. اپنی کمیٹمنٹ کو قائم رکھا اور انہوں نے باقاعدہ مجھے وہ ٹکٹ دوبارہ ایشو کیا. باقاعدہ اللہ کا کرم ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آپ اس کا مطلب 2 دفعہ خوش قسمتی آپ کے دروازے پہ آئی ہے. ایک دفعہ تو کیونکہ ٹکٹ نکل آیا, کووڈ کی وجہ سے نہیں جا سکے تو اس میں گلوبل حسینی مشن کا تو کوئی قصور نہیں, مگر انہوں نے اپنے وعدے کو قائم رکھا اور انہوں نے آپ کو دوبارہ یہ آفر کی اور ٹکٹ دی. تو کیا کہنا چاہیں گے محسن شاہ کے لیے اور گلوبل حسینی مشن کے لیے؟ جناب محسن شاہ نیک اور بہت اچھے آدمی ہیں اور گلوبل حسینی مشن پہ کام کر رہے ہیں, واقعی بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور جس طریقے سے وہ لوگوں کو ویلکم کرتے ہیں اور اپنے ذاکرین کی, مومنین کی جس طرح سے خدمت کر رہے ہیں اس کی مثال نہیں ملتی. تھینک یو جی. اسلم مہدی صاحب سے ہم بات کر رہے تھے. اسلم مہدی صاحب ان خوش قسمت لوگوں میں سے ایک ہیں جن کا لکی ڈرا میں نام نکلا ہے اور وہ آج اس وقت JFK ایئرپورٹ پہ موجود ہیں اور وہ اس سفر عشق کے اس کاروان میں شامل ہیں. اور ابھی انہوں نے بات کی, انہوں نے گلوبل حسینی مشن کا محسن شاہ کا شکریہ ادا کیا. تو کیپ واچنگ فوکس, ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. نجف ٹی وی دیکھتے رہیے. ہمارے قافلہ سالار جو ہیں ولایت کاروان ولایت کے ماشاءاللہ زوار بھائی, ابھی تک کیا سلسلہ چل رہا ماشاءاللہ ہے؟ صاحب کی آپ بورڈنگ ہو satisfied گئی, ہیں؟ سب اندر آ گئے الحمدللہ, سب لوگ خوش ہیں. کوئی ڈراپ آؤٹس ہوئے؟ نہیں کوئی بھی ڈراپ آؤٹ نہیں ہوا, سارے آ گئے انشاءاللہ تعالیٰ. سب کی ہوٹل بک ریزرویشن Everything is good? everything is COVID appreciated? You're doing great. great. میں آپ کو مانیٹر کر رہا ہوں کلوزلی. سو فوکس, عاصم زوار اور اب انشاءاللہ وی آر ریڈی ٹو بورڈ. اور جعفر بھائی آف کورس آپ ہمیشہ دعاؤں میں یاد رہیں گے, ہم آپ کو یاد رکھیں گے اور آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. اس وقت ہم بغداد لینڈ کر چکے ہیں اور ارائیول ویزا ہمیں مل چکا ہے اور اس وقت بغداد ایئرپورٹ سے باہر نکل چکے ہیں. یہ ہماری بس ہے کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں وچ از ریڈی, اور یہ ابھی ہمیں یہاں سے لے کر ہم اپنے اگلے ڈیسٹینیشن کی طرف جائیں گے. میں تھوڑا سا بغداد ایئرپورٹ آپ کو دکھا دوں کہ رات کے اس وقت آلموسٹ 8 بج چکے ہیں. اور بغداد ایئرپورٹ پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں. یہ ہماری بس ہے جو ہمیں لینے کے لیے یہاں پہ آئی ہوئی ہے. جی بالکل, ہم اس وقت بغداد ایئرپورٹ سے باہر نکلے ہیں اور ابھی تھوڑی دیر میں ہمارا جو سلسلہ ہے اگلے ڈیسٹینیشن کی طرف ہم جائیں گے اور آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتے رہیں گے جیسے جیسے ہمیں یہاں پہ کوئی وائی فائی ملتا رہا یا کوئی سم ہمیں مل جائے جس سے ہم لوکل سم سے ہم آپ کو اپڈیٹس دیتے رہیں گے. نجف اشرف بغداد سے 176 کلومیٹر اور کربلا سے تقریباً 75 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے. گاڑی پر سفر کیا جائے تو بغداد سے یہاں پہنچنے میں لگ بھگ 2.25 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے, جبکہ کربلا سے نجف 1 گھنٹے میں پہنچا جا سکتا ہے. جی السلام علیکم فوکس, دس از آن نقوی اور اس وقت موجود ہوں میں قصر در میں. دس از دی 5 اسٹار ہوٹل ان نجف اور یہاں پہ ہم ٹھہرے ہوئے ہیں. جس وانٹ شو یو کہ عراق کے بارے میں یا نجف کے بارے میں شاید یہ سمجھا جاتا ہے کہ بہت کوالٹی فوڈ اور کوالٹی ہوٹلز یہاں پہ موجود نہیں ہیں, مگر کاروان ولایت کی طرف سے جو اکاموڈیشن اور جو فوڈ کا یہاں پہ ارینجمنٹ کیا گیا وہ آؤٹ کلاس ہے. لیٹ می شو یو.
عراق میں پوری دنیا سے زائرین کی آمد ہوتی ہے، اس لیے یہاں مختلف نوعیت کے پکوان دستیاب ہوتے ہیں۔ پاکستانی اور ہندوستانی کھانے بھی آسانی سے دستیاب ہوتے ہیں۔ بہترین ہوٹلز اور ریسٹورانٹس کے ساتھ ساتھ مناسب قیمتوں میں بھی یہ سب سہولیات میسر ہوتی ہیں۔ اہل عراق مہمان نواز اور زندہ دل لوگ ہیں اور زائرین کا دل کھول کر استقبال کرتے ہیں۔ So folks, this is Kastadur and this is where we are staying, and Karwane Vilayat actually has arranged this wonderful hotel in this amazing line of food. السلام علیکم خواتین و حضرات، ابھی اس وقت میں نے کہا آپ کو ایک کوئک اپڈیٹ دے دوں۔ اس وقت ہم نے اسٹاپ بائی کیا ہے نجف سے 30 منٹس بیفور جسٹ ٹو فریش اپ، اور یہ معظم برکات ریسٹورنٹ ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں یہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ عراقی جو ہے وہ اپنے کیوے کا بڑا ان کا ایک کریز ہوتا ہے، اور یہاں پہ اس وقت جو کیوے کے کپس ہیں وہ تیار کیے جا رہے ہیں، اور یہ ان کی اسپیشلٹی ہے کیوا، عراقی کیوا۔ تو دیکھتے ہیں اس کو کیسے یہ تیار کر رہے ہیں۔ میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسپیشل کباب یہاں پہ لگائے جا رہے ہیں، اور یہ یہاں کی اسپیشلٹی ہے، اور گوشت جو ہے وہ سارا لٹک رہا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فریش فوڈ یہاں پہ سرو کیا جا رہا ہے۔ سلام برادر، سلام سلام۔ سلام سلام۔ اسپیشل کباب، عراقی کباب، کباب عراقی عراقی کباب، عراقی۔ What is the name of the kebab? What's the, My name is Karar. your name is Karar? Okay, Karar. Karar Europa. Great. Thank you, thank you, thank you. In shumachi, in shumachi, in chi. لهم Laham? قرار ہو رہے ہو In Karar? In mutton? In... This is goat? This is chicken. Oh, this is chicken? Okay, this is chicken. Okay. الخضرة. یہ یہاں پہ دیکھیں روٹیاں یہاں پہ، اور یہ تندور یہاں پہ ریڈی کیے۔ What's your name, brother? My name is Yahya. Yahya? Yahya. It's a brother Yahya making kebabs, very tasty kebabs. عراق میں زائرین کے لیے بہترین سفری سہولیات دستیاب ہیں۔ نجف، کربلا، کازمین، بلد اور سامرا سمیت تمام مقامات مقدسہ تک جانے کے لیے آرام دہ بسیں بآسانی اور مناسب کرایوں میں مل جاتی ہیں۔
مولا علی السلام کے روज़े पे नमाज फजर के बाद आज मौला के रोज़े पे हाज़री दी है, सजदा सलाम पेश किया है। आप तमाम मोमिनीन की नियाबत में और तमाम लोगों की नियाबत में जिन्होंने मुझे दुआ के लिए कहा था, सब की तरफ से जो है दुआ की गई है मौला अमीर अलैहिस्सलाम के रोज़े पे। 14 लाख आबादी का ये शहर रूहानियत और तशय्यो का ऐसा अजीमुशान मरकज है जिसकी मोहब्बत तमाम मोमिनीन के दिल में रख दी गई है। हर रंग नस्ल और कौमियत के लोग नजफ में शाने से शाना मिलाकर इबादत करते नजर आते हैं। कि नमाज के बाद के मनाज़र हैं, अभी नमाज फजर ख़त्म हुई है, उसके बाद के आप सब लोगों के लिए दुआ को हूँ कि मौला आप लोगों को भी इस रोज़े की ज़ियारत जल्द से जल्द नसीब हो और जल्द से जल्द आप भी आके खुद अपनी आँखों से इस रोज़े की ज़ियारत करें। जाफ़र भाई, मैंने भाभी के लिए ख़ुसूसी तौर पे दुआ की है। आप भी ज़ियारत कर रहे हैं मौला कायनात के रोज़े की, आप भी डायरेक्ट दुआ कर सकते हैं। ज़ैक खान, आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए मैंने दुआ की है। इस वक्त फ़जर का टाइम है और आप लोग दुआ कर सकते हैं। ज़मीर खान साहब के लिए मग़फ़िरत के लिए दुआ की है। आप रोज़ा मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम देख सकते हैं। इस वक्त फ़जर का टाइम है इस वक्त, और आप दुआ कर सकते हैं।